कहानी की शुरुआत जापान में एक तलब इल्म से होती है जो कि अपनी जमात में गैर मामूली जहानत की वजह से नुमाया होता है। ताहम वो अपनी ज़िंदगी से बहुत ज़्यादा तंग होता है। एक दिन जब वो क्लास में अपने उस्ताद से पढ़ रहा था, उसके उस्ताद का अचानक सर फट गया, जिससे एक अजीब बोलने वाला खिलौना जिसका नाम ड्रूमा था सामने आ गया। ड्रूमा वहाँ पर रेड लाइट ग्रीन लाइट वाला खेल शुरू कर देता है। अगर कोई भी हरकत करता है, ड्रूमा उसे हरकत करता हुआ देख लेता है और मुंह फेर लेता है तो फौरन उस स्टूडेंट की जो नसें होती हैं जिस्म की वो फट जाती हैं और उसकी वहीं पर मौत हो जाती है। वहीं पर शुन देखता है कि ड्रूमर के पीछे एक बटन है जिसको दबाने से ड्रूमर की हरकत बंद हो जाएगी और उनकी जान बच जाएगी। ये सब सुनते ही दो स्टूडेंट भागे ड्रूमा की तरफ, लेकिन ड्रूमा ने उन दोनों को देख लिया और वहीं उन दोनों की मौत हो गई। शुन वहीं पर ऑब्जर्व करते हुए अपने एक दोस्त के साथ मिलकर वहां से निकलने का मंसूबा बनाता है ताकि उसका बटन दबा सके। आखिरकार शुन का दोस्त उसे कहता है कि तुम मेरे कंधे पर चढ़कर छलांग लगाना और इस बटन को बंद कर देना, और बिल्कुल शुन ऐसा ही करता है। जो ही उसका बटन दबाते हैं फौरन ही ड्रूमर रुक जाता है और उन दोनों की जान बच जाती है। मगर ये सब उन दोनों को लग रहा होता है। ड्रूमर कहता है कि जिसने बटन दबाया है जान सिर्फ उसकी बचेगी, इसीलिए शुन तो बच जाता है लेकिन उसका दोस्त वहीं पर मर जाता है। लेकिन कहानी यहीं पर खत्म नहीं होती, उसका दूसरा चैलेंज आगे शुरू हो जाता है। इस चैलेंज के बाद शुन को एक दोस्त मिलती है जिसका नाम इचिका होता है। वो इसके साथ चलकर जिम्नेजियम में जाते हैं जहाँ पर वो देखते हैं कि एक बहुत बड़ी बिल्ली उनका इंतजार कर रही होती है। वहाँ पर शुन और इचिका की तरह वो लोग मौजूद थे जिन्होंने पहला राउंड जीत लिया था। सब लोग यहाँ पर जमा हो जाते हैं और वो बिल्ली इन्हें बताती है कि अगर ये लोग उसके सामने जो पेट पर बास्केट है उस पर बास्केट डालने में कामयाब हो जाते हैं, उसके अंदर बॉल डालने में कामयाब हो जाते हैं तो उनकी जान बच जाएगी। चूंकि ये बास्केट उस बिल्ली के पेट से जुड़ा हुआ होता है तो बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है इनके लिए कि वो किसी तरह बास्केट में बॉल डालें। बहुत से स्टूडेंट कोशिश करते हैं बॉल डालने की, लेकिन वो कामयाब नहीं होते और बिल्ली उन्हें वहीं पर कुचल डालती है और उनके टुकड़े कर देती है। शुन यहीं पर बहादुरी का मुजाहरा करता है और चूहे वाला लिबास पहनाता है ताकि उस बिल्ली की तवज्जो इचिका से खींचकर अपनी तरफ ला सके। बाकी सभी वो बॉल डालने के लिए एक दूसरे से लड़ने लग जाते हैं क्योंकि पिछले गेम में उन्होंने अपने साथ वालों का हाल देख लिया था कि जिसने बटन दबाया सिर्फ वो ही जिंदा बचा, बाकी नहीं बच पाए। इसीलिए वो लड़ने लग जाते हैं कि बिल्ली की बास्केट में मैं बॉल डालूंगा। हर एक यही कोशिश करने लग जाता है। इसी लड़ाई के बीच एक नया किरदार अमाया मंजर-ए-आम पर आता है जो कि एक ज़हीन लेकिन बेरहम लड़का होता है। अमाया एक धोखे की चाल के साथ आखिरी ही सेकंड में बॉल को बास्केट में डाल लेता है और बिल्ली वहीं पर खत्म हो जाती है। इसके बाद आगे का मंजर दिखाया जाता है कि जो भी लोग दूसरी गेम में सरवाइव कर चुके होते हैं उन्हें एक बहुत ही बड़े क्यूब में मुंतकिल कर दिया जाता है। उनमें से कोई नहीं जानता होता कि उनकी जिंदगी का अगला फैसला क्या होने वाला है, उनका अगला चैलेंज क्या है। सब एक दूसरे को देख रहे होते हैं, तभी उनको उनकी जिंदगी का तीसरा चैलेंज दिया जाता है। इन सब को एक सफेद रेंज के सामने लाया जाता है जो कि झूठ को बहुत जल्दी सूंघ लेता है और झूठ बोलने वाले का पता लगा लेता है। ये सब एक दूसरे को देख रहे होते हैं और उस सफेद रेंज को भी देखते हैं और उससे पूछते हैं कि हमारा अगला चैलेंज क्या है। रेंज उन सब को बताता है कि मैं झूठ को आराम से पहचान सकता हूँ। तुम लोगों में कोई एक अजनबी इंसान जो झूठा है वो छुपा हुआ है जो तुम लोगों के साथ मिलकर ड्रामा करेगा, जो कि हमारी टीम से है, लेकिन मैं जब भी सवाल पूछूंगा वो उसका गलत जवाब देगा। तुम लोगों ने उस इंसान को पहचानना है। अगर वो इंसान तुम्हारी पहचान में आ जाता है तो तुम लोग बच जाओगे। ये सब सुनते ही सब लोग एक दूसरे को शक की निगाह से देखने लगते हैं
کہ کیا ہم ہو سکتے ہیں, کیا یہ ہو سکتا ہے, کیا وہ ہو سکتا ہے. شن ایچیکا کو دیکھتا ہے, ایچیکا شن کو دیکھتی ہے. امایا سب پہ شک کرتا ہے. اسی طرح سب ایک دوسرے پہ شک کرنے لگ جاتے ہیں. جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ آپس میں لڑ جاتے ہیں اور شن کی ایک دوست جس کا نام تاکوسا ہوتا ہے اسے اجنبی قرار دے دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ لڑکی ہے جو اپنے سوال کا غلط جواب دے رہی ہے. وہ سب تاکوسا کا نام لیتے ہیں. وہیں پر تاکوسا کی موت ہو جاتی ہے اور اس کا خون نکلنے لگتا ہے. وہیں پر شن دیکھتا ہے کہ اس کا تو خون نکل رہا ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے ریچ کی دوست. تو وہیں پر ہی شن کے مائنڈ میں آتا ہے کہ ہو سکتا ہے یہ سفید رینچ ہی یہاں پر جھوٹ بول رہا ہو. تبھی وہ فوراً رینچ کی طرف اشارہ کر کے کہتا ہے کہ تم ہی ہو جو ہم سب سے جھوٹ بول رہے ہو. وہ رینچ کو کہتا ہے کہ تم ہی ہم سب میں سے اجنبی ہو. یہ سب سننے کے بعد سفید رینچ کالا ہونے لگ جاتا ہے اور اس کی وہیں پر ہی موت ہو جاتی ہے. اس کے بعد جو لوگ رینچ والے مقابلے میں جیت جاتے ہیں انہیں اگلے مرحلے میں بھیجا جاتا ہے تاکہ وہ اس چیلنج کی آخری گیم جیت سکیں اور ان کی قسمت کا فیصلہ ہو سکے کہ ان میں سے ونر اور سب سے زیادہ لکی کون ہے. ان سب کو نہیں پتا ہوتا کہ باقی ساری دنیا ان کی لائیو سٹریمنگ دیکھ رہی ہے کہ یہ سب لوگ کیا کھیل کھیل رہے ہیں اور وہ سب ان کا تماشا دیکھ رہے ہیں. آخری کھیل شروع ہوتے ہی ان کے سامنے 3 گڑیا آتی ہیں. وہ بتاتی ہیں کہ تم لوگوں نے یہ کھیل بڑی احتیاط کے ساتھ کھیلنا ہے. ہم نے تم لوگوں میں سے کسی ایک کو ڈیمن چننا ہے اور باقی 4 اس ڈیمن سے چھپیں گے. مطلب یہ کہ یہ ایک چھپن چھپائی کا کھیل ہے. کھیل کا اصول یہی ہے کہ تم سب میں سے ایک ڈیمن ہوگا جو ہم چنیں گے اور باقی سب اس سے چھپتے رہیں گے. ڈیمن جن جن لوگوں کو ڈھونڈ لے گا ان لوگوں کی وہیں پر موت ہو جائے گی. لیکن یہاں پر درمیان میں رکھا ہوا ایک ڈبہ جس کو اکر ڈیمن یا پھر کوئی تم میں سے عام جو 4 بندے ہیں ان میں سے کوئی کک کر دیتا ہے تو تم لوگ جیت جاؤ گے اور ڈیمن کی موت ہو جائے گی. لیکن اس کے ساتھ وہ ایک اور بات بھی بتاتے ہیں کہ تم 4 میں سے جو بھی اس ڈبے کو کک کرے گا اس کی وہیں پر موت ہو جائے گی کیونکہ یہ ڈبہ پھٹ جائے گا. کھیل یہیں پر شروع ہو جاتا ہے اور یہ گڑیا مل کر امایا کو ڈیمن چن لیتے ہیں. مایا یہ سب سننے کے بعد بہت خوش ہو جاتا ہے. شن، ایچیکا اور باقی 2 لڑکے الگ جا کر ایک جگہ پر چھپ جاتے ہیں. امایا ان سب کو ڈھونڈنے لگتا ہے. امایا 2 لڑکوں کو بڑی آسانی کے ساتھ ڈھونڈ لیتا ہے اور انہیں مار کر جیل کے اندر بند کر دیتا ہے. اس کے بعد وہ ایچیکا اور شن کو ڈھونڈنے لگتا ہے جبکہ اسے ایشیکا مل جاتی ہے. وہ ایشیکا سے لڑتا ہے اور اسے مار کر اسی جیل میں ان 2 لڑکوں کے ساتھ بند کر دیتا ہے. شن جب یہ سب دیکھتا ہے وہ ڈر کے مارے ایک کونے میں چھپ کر بیٹھ جاتا ہے. امایا اسے بلاتا ہے لیکن وہ نہیں آ رہا ہوتا. یہیں پر ایچیکا شن کو کہتی ہے کہ تم باہر نہ آنا، ہرگز نہ آنا، تم چھپے رہنا. یہ سننے کے بعد شن کی حیرت جاگتی ہے اور وہ فوراً اٹھتا ہے اور ایک لوہے کا لباس جو کہ زیرہ کی طرح بنا ہوتا ہے سخت وہ پہن کر آ جاتا ہے جبکہ وہ اسے ہل بھی نہیں پا رہا ہوتا. امایا اس سے لڑتا ہے. اس کا چہرہ پہچاننے کے بعد کہتا ہے کہ اب میں تمہیں مار کر اسی جیل کے اندر ڈالوں گا اور میں جیت جاؤں گا. لیکن تبھی شن چالاکی کے ساتھ کام لیتا ہے اور اس سوٹ کے ساتھ امایا کو زنجیر کے ساتھ باندھ دیتا ہے جس کی وجہ سے امایا پانی کی طرف گرنے لگتا ہے جبکہ شن اس سوٹ سے نکل آتا ہے اور سیدھا ڈبے کی طرف بھاگتا ہے. وہ جونی ڈبے کی طرف بھاگنے لگتا ہے امایا بھی اس کے ساتھ مقابلہ کرتا اور بھاگتا ہے تاکہ وہ کک کر سکے. دونوں کک مارنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں لیکن شن کی کک پہلے لگ جاتی ہے امایا سے اور وہ یہ گیم جیت جاتا ہے. لیکن تبھی 3 گڑیاں سامنے آ جاتی ہیں. وہ کہتی ہیں تم سب کو مبارک ہو، تم یہ گیم جیت گئے ہو. اس کے بعد وہ ان سب کو کلفی دیتی ہے.
सभी आइसक्रीम खाने लगते हैं, लेकिन आइसक्रीम की स्टिक के ऊपर लिखा हुआ होता है कि 3 लोग जो जेल के अंदर थे उन सब की मौत होगी। ये कहते ही उनमें से एक गुड़िया निकलती है और उन तीनों को लेजर के साथ उड़ा देती है। इसके साथ ही वो ऐलान करते हैं कि शुन और अमाया दोनों इस गेम के विनर है। लेकिन यहीं पर शुन को दुख होता है कि वो अपने दोस्त इचिका को नहीं बचा सका। शुन बहुत ज्यादा उदास हो जाता है, जबकि अमाया खुश होता है कि वो विनर बन चुका है। लोग इन दोनों को अपना हीरो कंसीडर करते हैं। शुन अपनी जिंदगी में बहुत ज्यादा पछतावे के साथ जी रहा होता है, जबकि अमाया खुद को हीरो समझ रहा होता है। वो अपने क्रोध के साथ जीतता है। यहीं पर कहानी एंड हो जाती है।